दूसरा जो हक है ग्रेटिट्यूड, शुक्र गुजारी। शुक्र गुजारी क्या है, ये एक टॉपिक है, इसके बारे में सूरह लुकमान में अल्लाह ताला हज़रत लुकमान के बारे में कहते हैं, वलक़द आतैना लुकमान अल हिकमत अनिश्कुर लिल्लाह, बेशक हमने लुकमान पे हिकमत नाजिल की, हिकमत दी लुकमान को। क्या कहा? अनिश्कुर लिल्लाह, अल्लाह का शुक्र कर। शुक्र जो है ये विजडम है। अगर कोई हिकमत वाला बनना चाहता है तो उसमें शुक्र होगा, शुक्र गुजारी होगी। शुक्र गुजारी के जो तकाजे हैं, ग्रेटफुलनेस के जो तकाजे हैं, सबसे पहले तो ये आयत आपके सामने है कि बी ग्रेटफुल टू अल्लाह एंड whoever is grateful for the benefit of himself and whoever denies Allah and his favor then indeed Allah is free of need and praiseworthy। शुक्र अल्लाह का इसलिए करना है क्योंकि आप अपने फायदे के लिए कर रहे हैं। शुक्र से क्या मुराद है? इमाम शाफी ने कहा कि शुक्र से मुराद है अमल। ये शुक्र की सिंपल डेफिनेशन। जो बंदा अल्लाह का शुक्रगुजार है वो अमल से शो करेगा, वो सिर्फ जबान से नहीं शो करेगा या अल्लाह तेरा शुक्र है, नहीं। यही है हर रिलेशन में। आप अपने पेरेंट्स से शुक्रगुजार तब हैं जब आप उन्हें कुछ करके दिखाएंगे, अदरवाइज वो बातें हैं, अदरवाइज वो खोखले अल्फाज हैं। ठीक है, थैंक यू बोली जाना और करना कुछ भी ना, बात कोई ना मानना, उनके लिए कुछ खराज तहसीन ना देना, आउट ऑफ द वे जाके उनके लिए कुछ ना करना, दिस इज नॉट शुक्रगुजारी। तो शुक्रगुजारी अमल का नाम है। फिर कहा एंड रिमेंबर व्हेन योर लॉर्ड प्रोक्लेम, ये सूरह इब्राहिम की आयत है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, कि जब तुम मेरा शुक्र करोगे, ला अज़ीदन्नकुम, मैं तुम्हें श्योरली इंक्रीज करूंगा इन माई फेवर। सीधी सी बात है, जो जितना शुक्रगुजार है अल्लाह की तरफ से इजाफा होता है, उसके माल में, उसकी हर चीज में बरकत आती है। शुक्रगुजारी अमल का नाम है, बार बार रिपीट कर रहा हूँ। बट इफ यू डिनाई वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, तो फिर अजाब जाहिर है पनिशमेंट है, रिपरकशंस है। अगर कुफर करोगे, अल्लाह को डिनाई कर दिया तो दुनिया में किया क्या? अगर क्रिएटर को ही नहीं पहचाना, इससे बड़ा जुर्म और क्या है? फिर अल मुगीरा इब्न शुबा रिपोर्टेड द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुड प्रे until his feet were swollen. It was said to him, why do you do this when Allah has forgiven your past and future sins? या रसूलुल्लाह, आप क्यों इतनी नमाज पढ़ते हैं खड़े होकर, जबकि अल्लाह ने तो आपके गुनाह माफ कर दिए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, shall I not be a grateful servant? क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? क्या पता लगा शुक्र किसका नाम है? अमल का। जो बंदा जितना शुक्रगुजार बनना चाहता है, अल्लाह की इबादत में उतना इंक्रीज हो जाए, और अल्लाह की इबादत से पावर मिलेगी आपको। वो पावर आपको किसी और चीज से नहीं मिल सकती, आजमाई हुई बात है। इसीलिए अल्लाह ने कहा ना, वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक नमाज में और सब्र में ताकत पकड़ो, नमाज और सब्र में, वस्ताईनु, और बेशक अल्लाह साबिरीन के साथ है। तो नमाज से ताकत मिलती है। मुसलमान की सुपर पावर ही नमाज है। ठीक है, नमाज को पावर बना ले अपनी। नमाज के बारे में असलाफ के ऐसे अकवाल हैं कि जब भी असलाफ को कोई दुख पहुंचता था, गम पहुंचता था, वो सबसे पहले नमाज पढ़ते थे। कहते थे चलो जी मुसल्ला बिछाओ, नमाज पढ़ते हैं, नफल पढ़ते हैं, बस शुरू हो जाओ। ठीक है ना, तो वो कुरान पढ़ना शुरू कर देते हैं, नमाज बस बिछाओ और शुरू कर दो। तो इससे इंसान को जो है ना वो इज्जत मिलती है, इंसान को विजडम मिलता है। लोगों के सामने रोला डालने से जो है ना वो इज्जत नहीं मिलती। हमारा काम है लोगों के सामने हम पहले रोला डालते हैं, उससे ये कि थोड़ी इज्जत में कमी आती। इज्जत अल्लाह के सामने खड़े होने में, रब के सामने, लेकिन ये कि लोगों से बात शेयर कर सकते हैं, उसमें हर्ज कोई नहीं है। बट ये कि शुक्रगुजारी आप लोगों को पता लग गया कि अमल का नाम है, अगर किसी ने देखना है। फिर अबू हुरैरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिपोर्टेड द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, एक्नॉलेज अल्लाह इन प्रॉस्पेरिटी एंड ही विल एक्नॉलेज यू इन एडवर्सिटी। अगर तुम अल्लाह को जब तुम प्रॉस्पेरस हो, जब तुम्हारे पास माल है, तुम्हारे अच्छे हालात हैं, याद रखोगे तो अल्लाह तुम्हें तुम्हारे तंगी के हाल में याद रखेगा। बहुत ज़बरदस्त बात है। ठीक है, बहुत से लोग जब प्रॉस्पेरस होते हैं अल्लाह को याद नहीं रखते, वो तभी याद करते हैं जब तंगी आ जाती है। ऑल्दो अल्लाह तब भी रिस्पॉन्ड करता है और मदद उनकी करता है, अल्लाह हमसे बहुत प्यार करता है, लेकिन ये कि शुक्र का तकाजा ये कि अल्लाह को तब याद रखो जब तुम प्रॉस्पेरस हो। और फिर ये दुआ तो मैं कहता हूँ आप लोग जो है ना आज याद कर लें। मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार मेरा हाथ पकड़ा। कितनी प्यारी बात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हाथ था वो इतना सॉफ्ट था कि सहाबा कहते हैं जैसे हमने रेशम या जो है वो सिल्क का कपड़ा जो है हाथ में पकड़ लिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एट्रीब्यूट्स अगर आप जानना चाहते हैं तो शमाइल तिरमिज़ी एक किताब है, वो आप पढ़ें कभी कि वो देखने में कैसे थे और उनके एट्रीब्यूट्स क्या थे। तो उन्होंने हाथ पकड़ा उनका और कहा, आई लव यू ओ मुआज़, मुआज़ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। आई सेड एंड आई लव यू मैसेंजर ऑफ अल्लाह, और अल्लाह के रसूल मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ। देन द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, नेवर फॉरगेट टू से इन एवरी प्रेयर रब्बी आइनी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादत। क्या गिफ्ट दिया। मोहब्बत का तो ये तकाजा है ना कि अगले को कोई ऐसी बात बताई जाए जिससे उसकी दुनिया आखिरत सवर जाए। ये मोहब्बत है, ये दोस्ती है। तो कहा रब्बी आइनी, ऐ मेरे रब, अला ज़िक्रिका, मुझे जिक्र करने का, व शुक्रिका, शुक्र करने का, व हुस्नि इबादत का, और इबादत करने का हुस्न अता फरमा। बहुत ज़बरदस्त हुआ है। और फिर अगला जो पॉइंट था राइट्स ऑफ ईमान, 4 तकवा, ग्रेटिट्यूड, तीसरा हया।
حیا کا مطلب ماڈیسٹی ہے، اور حیا جو ہے یہ ایمان کی ون آف دا برانچز میں سے ہے. اور حیا صرف کپڑوں کی نہیں ہے، حیا نظروں کی بھی ہے. حیا جو ہے وہ اللہ سے بھی حیا کرنا ہے، جیسے ہم اللہ سے حیا کر کے گناہ نہیں کرتے ہیں. تو ماڈیسٹی اگر ریموو ہو گئی، ماڈیسٹی اینڈ بلیف آر ٹوگیدر، if one of them is removed the other is removed. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حیا اور ایمان وہ آپس میں ایک ہے، اگر ایک گیا تو پھر دوسرا گیا. حیا گئی تو ایمان گیا. تو حیا جو ہے یہ آپ کی چپ میں لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، حیا کرنا. تو ویسٹ اس وقت ہمیں بے حیا بنا رہا ہے اور ہمیں غلط ورلڈ آرڈر کی طرف جو ہے وہ لے جایا جا رہا ہے. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم said one of the sayings of the early prophet which the people got is اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، if you don't feel ashamed do whatever you like. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جیسے ایک بچہ بہت نافرمان ہو جائے نا تو باپ کیا کہتا ہے کہ دفع ہو جائے، جو کرنا ہے کر. یہی ہے نا. تو اللہ بھی پھر بندہ جب اتنا نافرمان، اللہ کہتا ہے جا پھر، بے شرم ہے، جو کرنا ہے کر، کرتا پھر. تو یہی بات ہے، حیا گئی تو پھر سب کچھ گیا. یہ حدیث بائی دا وے ایک امام بخاری کے ٹیچر ہیں، ان کا نام عبداللہ غالباً، ان کی سٹوری ہے اس میں. وہ شرابی تھے امام بخاری کے ٹیچر اور نشے کی حالت میں تھے. تو ایک اور امام تھے، وہ آئے تھے بازار میں، تو وہ ان کا مذاق اڑا رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ تو کون ہے، شرابی جو تھے. تو وہ امام نے کہا کہ میں محدث ہوں، میں حدیث سناتا ہوں. تو انہوں نے کہا مجھے بھی کوئی حدیث سنا، مذاق اڑانے کے لیے. تو انہوں نے پھر یہ حدیث سنائی تھی، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ جب تو شرم نہ کر تو جو چاہے کر. تو وہ اسی وقت پہاڑ گرا ان کے اوپر کہ میں اتنا بے شرم ہو گیا ہوں، شراب کے نشے میں دھت ہوں اور بازار میں پھر رہا ہوں، مطلب میری حیا کہاں ہے، میں کھلے عام گناہ کر رہا ہوں اور اس کو پروپیگیٹ بھی کر رہا ہوں. تو اس کے بعد وہ ایسا چینج ہوئے کہ ہی بیکیم اے محدث، اور وہ امام بخاری کے ٹیچرز میں سے ہیں. نام ذہن میں آئے گا تو آپ کو بتاتا ہوں. پھر ایک حدیث میں آتا ہے، پروفٹ نے فرمایا ایکسیپٹ 6 deeds from me، 6 اعمال مجھ سے لے لو. I assure you acceptance into paradise، میں تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں. نمبر 1، when one of you speaks let him not lie، جھوٹ نہ بولو. جھوٹ بولنا چھوڑ دو. چھوٹی چھوٹی بات میں ہم جھوٹ بولتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص جھوٹ بولتا ہے، بولتا جاتا ہے یہاں تک کہ اس کا نام جھوٹوں میں شمار. ایک بندہ سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے، بولتا ہے سچ بولتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا نام سچوں میں شمار کر دیتا. جھوٹ نہیں بولنا. when one of you promises let him not break it، when one of you is trusted let him not betray it. lower your gaze، نظروں کی حفاظت کرو. restrain your hands from harming others، دوسروں کو نقصان نہ پہنچاؤ. and guard your chastity، شرم گاہ کی حفاظت کرو. یہ 6 چیزیں گارنٹی کر دو تو میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. مسند ابن یعلا کی حدیث. whoever allows his eyes to roam freely carries his soul to the places of destruction، اس لیے ابن قیم نے کہا کہ جو اپنی نظر کو کھلا چھوڑ دیتا ہے جنگلی گھوڑے کی طرح، بس پھر وہ ڈسٹرکشن کی طرف جاتا ہے. کیونکہ نظر جو ہے وہ ایک گندی نظر جو ہے وہ ایک ایسے تیر کی مانند ہے جو سیدھا جو ہے وہ دل پہ جا کے لگتا ہے اور دل کو افیکٹ کرتا ہے. ابن قیم نے کہا نا کہ گندی نظر ایک تیر کی مانند ہے. تو گندی نظر سے جو ہے وہ دل برا ہوتا ہے اور دل کی وجہ سے ایمان افیکٹ ہوتا ہے. تو نظروں کی حفاظت بہت ضروری ہے، اسپیشلی آج کے دور میں. یہ جو یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے، پلس ظاہر ہے کہ ہم ٹی وی شی وی دیکھتے ہیں جو بھی، تو نظروں کی حفاظت، ورک پلیس پہ نظروں کی حفاظت. بیکاز عورتوں کو تو سمجھ نہیں آتی آج کل. انہیں سمجھاؤ کہ کپڑے ایسے نہیں پہنے، وہ آگے سے 5th wave فیمنزم آ جاتی کہ who are you to tell us what to wear. وہ تو انہوں نے تو بے وقوفی کا راستہ بھی اختیار کر لیا، انہیں تو سمجھایا نہیں جا سکتا. تو ہم اپنی تو حفاظت کریں نا، ٹھیک ہے نا، کہ بھائی اگر کوئی پہن ہی آیا تو اس کا یہ مطلب تو نہیں نا کہ اب ہم دیکھتے پھریں. اور لاسٹ جو ایمان کا رائٹ ہے، جو تقاضا ہے، حق ہے، وہ ہے صبر. صبر 91 بار قرآن میں لفظ صبر آیا ہے. صبر 4 چیزوں میں ہوتا ہے، بہت خوبصورت بات ہے. پیشنس ان عبادہ، پیشنس ان اوائڈنگ سنس، پیشنس ان ٹیسٹ اینڈ ٹرائلز، اینڈ پیشنس اباؤٹ ڈیلنگز آف پیپل. صبر سے اس چیز کا نام نہیں ہے کہ ویٹ کرتے رہیں، نہیں. صبر کے کچھ حقوق ہیں، صبر کے کچھ آداب ہیں. صبر کا ایک ادب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر حادثے کے شروع میں ہوتا ہے. یہ ادب صبر کا. یہ ادب نہیں ہے کہ حادثہ ہوا، گالیاں بھی دے لی، غصہ بھی نکال لیا اور اللہ کو بھی برا بھلا کہہ دیا اور اس کے بعد جی میں صبر کر رہا ہوں. یہ صبر نہیں ہوتا. تو صبر 4 چیزوں میں ہوتا ہے. نمبر 1 عبادت میں. عبادت میں صبر کیسے ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ نے فجر پہ اٹھنا ہے، اس کے لیے صبر چاہیے. آپ نے نماز پڑھنی، اس کے لیے صبر چاہیے. آپ نے مسجد تک جانا ہے، اس کے لیے صبر چاہیے. آسان نہیں ہے. آج کے پرفتن دور میں جب ڈوپ کی سورسز اتنی زیادہ ہیں، آپ نیٹ فلکس پہ بیٹھے ہیں، مزہ آ رہا ہے، کمال ہو گئی، ٹی وی سیریز چل رہی ہے، صبر سے اٹھنا ہے. آپ نے صبر چاہیے. اذان ہو گئی ہے، نماز پڑھنے جاؤ. آپ گیم کھیل رہے ہیں، گیم تو صبر نہیں سکھاتی، نماز صبر سکھاتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو صبر عبادت میں بہت ضروری ہے. صبر. پھر اوائڈنگ سنس، گناہ اوائڈ کرنے کے لیے صبر کی بہت ضرورت ہے. ظاہر ہے آپ صبر کریں گے تو گناہ اوائڈ کریں گے نا. جب آپ انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کی طرف چلے جائیں گے، جیسے ایک بہت مشہور ابن قیم کا ہی کوٹ ہے کہ صبر جو ہے وہ پلیجر اور جوائے اس کا رزلٹ ہے. صبر شروع میں مشکل ہے، آپ کو اچھا خاصا جو ہے وہ ٹیکا لگانا پڑتا ہے، اپنے آپ کو ڈیزائر کنٹرول کرنا آسان نہیں ہے، لیکن اس کا اینڈ ریزلٹ جوائے اور پلیجر ہے. گناہ مزے کا بہت ہے، لیکن اس کا اینڈ ریزلٹ ریگریٹ اور فرسٹریشن ہے اور پین ہے اور سفرنگ ہے.
सफरिंग, पेन, रिग्रेट, ये गुनाह का आउटकम है, और सबर का आउटकम प्लेजर और जॉय है. ओके, तो अवॉइडिंग सिंस, गुनाह के लिए सबर, टेस्ट एंड ट्रायल्स के लिए सबर. तो तीसरा जो सबर का तकाजा है वो है पेशेंस इन टेस्ट एंड ट्रायल्स, कि आप पे मुख्तलिफ टेस्ट आएंगे, ट्रायल्स आएंगे अल्लाह की तरफ से, उस पर सबर करना, और अल्लाह का इसके यहाँ बहुत रिवॉर्ड है. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन को कांटा भी नहीं चुभता, उसके बदले में उसके गुनाह माफ होते हैं. तो इमेजिन कि एक बंदा इस बात पे सबर कर जाए कि मेरा कोई चाहने वाला फौत हो गया, तो उसका रिवॉर्ड कितना बड़ा होगा. जो कुछ सुना गया अल्लाह पाक इस पर अमल करने वाला और आगे लोगों तक पहुंचाने वाला बनाए. मज़ीद इस्लाही बयानात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल MA रिमाइंडर को सब्सक्राइब करें. जज़ाकल्लाहु खैर.